बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इलेक्ट्रॉनिक वोट सिस्टम ख़ुद को बदलो, निज़ाम बदलेगा। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और फॉरवर्ड करते जाएं, क्योंकि ये आपके तावन से ही मुमकिन है कि हम इस सारे सिस्टम को बदल सकें। आपका तावन यकीनी है। बढ़ते हैं अपनी तहरीर की जानब। अगर हुक्मरान से लेकर दर्जा चहारम तक के मुलाजिम अपनी अपनी ड्यूटी नहीं कर सकते तो इनको फारग करके घर भेज देना चाहिए। कोई और इनकी जगह आ जाए और ये अपना जाकर गुज़र बसर का कोई काम कर लें। मैं अपने मुताबिक यहाँ राय देता हूँ कि बेरोज़गारी को इस सिस्टम से ख़त्म करने का मशवरा, सही और गलत का फ़ैसला करना आपके हाथ में है। गवर्नमेंट के तमाम अदारों की सर्विस हाफ आधी कर दी जाए। मौजूदा सिस्टम के तहत जो चल रहा है उनकी रिटायरमेंट भी आधी, और उनकी पेंशन अगर लगाई जाए तो उनकी रिटायरमेंट के 10 या 20 साल के बाद लगाई जाए, क्योंकि मुलाजमीन को उस वक़्त पेंशन की ज़रूरत होती है। काबिल अफसरान तबके को बिल्कुल इदारों को मुसलसल लीड करने दिया जाए। इससे हमें हर अदारे के लिए यंग ब्लड, यंग खून काम करता हुआ नज़र आएगा और पाकिस्तान बुज़दिल उम्र रसीदा और बीमार तबके से हमारी जान छूट जाएगी और वो एक बेहतरीन वक़्त मुल्को कौम पाकिस्तान की खिदमत में गुजारेंगे। और जब उनको रिटायरमेंट दी जाएगी तो वो अपना पैसा किसी लोकल कारोबार पर लगाएंगे, जिससे उनके अहले खाना और किसी एक दो आदमी का फ़ायदा हो जाएगा। और जब वो बूढ़े और बुढ़ापे को पहुंच जाएंगे तो उनकी पेंशन उनका सहारा बन जाएगी। राय देना मेरा काम था, आप पर मुसल्लत नहीं कर सकता। जब बीमार पाकिस्तान को तंदुरुस्त खून चलाएगा तो पूरे पाकिस्तान और पूरा पाकिस्तान तंदुरुस्त हो जाएगा। ये वो सुनहरी वक़्त है जो तमाम मजबूरियों से पहले पहले गुज़र जाता है। और मौजूदा जितने भी अफराद अदारों में काम कर रहे हैं उनसे 2 गुना की बेरोज़गारी ख़त्म हो जाएगी और निज़ाम बेहतरीन हो जाएगा। नैब के बारे में एक कमज़ोर सी तजवीज़, मगर बात करने में हरज क्या है। इसके ज़रिए से हम बहुत सारी नौकरियां मज़ीद पैदा कर सकते हैं। वो क्या है कि गवर्नमेंट या प्राइवेट या कोई तजारती काम जो सालाना 10 करोड़ की लेन देन करता है, उससे लेकर ऊपर तक जो भी कारोबार, मिल, फैक्ट्री, सारे के सारे काम, वहाँ पर एक FIA या फिर नैब का एक मुलाजम होना चाहिए। दोनों अदारों में से सिर्फ एक का होना चाहिए। उसकी तनख्वाह मुतलका कारोबार के मुताबिक जितनी वहाँ के सुपरवाइज़र की तनख्वाह है उतनी मुलाजम की तनख्वाह होनी चाहिए। मनी लॉन्ड्रिंग और दूसरा पैसे की हेर फेर से बचा जा सकता है। ये मुलाजमीन, इनके लिए सख्त से सख्त कानून होने चाहिए। अगर फिर भी कोई 2 नंबरी होती है तो ये ख़ुद जहाँ जहाँ की निशानदही करें, उनको शाबाश दी जाए और उन पर एक्शन लिया जाए। मगर आपको अच्छा लगे तो इसमें और बेहतरी हो सकती है, अच्छा ना लगे तो तब भी ठीक है। ये एक कमज़ोर सी तजवीज़ और आइडिया था। आगे बढ़ते हैं। मैं आपको पूरे यकीन के साथ कहता हूँ, मौजूदा निज़ाम नफ़रतों को कैश करता है, फ़ायदा उठाता है। मगर अब जो नया निज़ाम आपने लाना है, अच्छा या फिर बुरा परफॉर्म करने पर सुप्रीम कोर्ट को जवाबदेह होगा। अगर कोई बुरा काम उसके दौरे हुकूमत में हुआ तो सज़ा पाएगा। अगर अच्छे काम किए होंगे तो वो फिर बाइज़्ज़त बरी होगा और इलेक्ट्रॉनिक वोट सिस्टम से दोबारा फिर से मुंतखब हो जाएगा और हुकूमत में आ जाएगा। जब जो खेल ये आवाम के साथ खेला करते थे,
اب اس سسٹم کے تحت حکمرانوں سے کھیلا جائے گا اور عوام تک اس کے زیادہ سے زیادہ فوائد و ثمرات پہنچیں گے۔ اگر ہر دفعہ ہم ادارے ہر دفعہ نئے بناتے ہیں اور وقت بنانے میں ضائع کر دیتے ہیں، بنے بنائے اداروں سے اپنے اہداف پورا کروانے ہوں گے۔ اگر کوئی آپ کی مراد کو نہیں پہنچتا تو اس کو فارغ کر دو۔ حکمرانوں کا کام ہے اپنے کام اور باتوں سے پرفارم کرنا، نہ صرف باتوں اور بد زبانی کی سیاست کرنا۔ اگر پاکستانیوں ہم نے مل کر سیاسی لیڈروں اور ورکروں نے کوئی اس جوش اور جذبے سے سوشل ورک کیا ہوتا تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آدھے پاکستان کی تکلیفوں، مصیبتوں اور غربت کو دور کیا جا سکتا تھا، بغیر حکومت کی سپورٹ کے، بغیر حکومت کے سہارے کے۔ مگر ہم نے پیار و محبت والے معاشرے کو شخصیت کی پہچان سیاسی جنڈے کے ساتھ جوڑ دی ہے۔ ہم نے شخصیت کی پہچان ختم کر کے سیاست کی بے وجہ کی دشمنی اس کے ساتھ جوڑ دی ہے۔ میں سخت مخالفت کرتا ہوں اس نظام کی، مگر آپ کا پتہ نہیں۔ موجودہ سیاستدانوں کو توڑنے کی ضرورت نہیں، آپ اپنی قدر پہچان جاؤ گے، اس نظام کے ساتھ مخلص ہو جاؤ گے تو یہ خود بخود ٹوٹ کر بکھر جائیں گے۔ دیکھا جائے تو یہ ان کے لیے بھی آسان ہے، بلکہ دوسرے عام آدمیوں کے علاوہ ان کو زیادہ آسان ہے، کیونکہ ان کی ایک ورتھ بنی ہوئی ہے اور یہ اس نظام میں پنجے گاڑ کر کھڑے ہیں۔ جن کو عادت پڑ جائے گی سیاسی پروٹوکول کی، وہ عادت جائے گی نہیں۔ ان سیاسی ورکروں کو سماجی کاموں میں لگایا جائے، سوشل ورک کرنے والوں کو سیاست سے زیادہ پروٹوکول دینا شروع کر دو۔ اب نئے نظام میں باقاعدہ طور پر وی آئی پی کلچر پیدا کیا جائے، ایک کارڈ دیا جائے، اس کارڈ کی سالانہ اقساط گورنمنٹ کے خزانہ میں ہر سال جمع کروانی ہوگی۔ اس کارڈ کے مالک کو اس کارڈ کی سالانہ مالیت 25 سے 30 لاکھ یا پھر اعداد و شمار کے مطابق جو آپ مناسب سمجھیں وہ رکھ لیں۔ اس کارڈ کے مالک کو حکومتی خزانے میں جمع کروانی ہوگی۔ جب تک یہ جمع کرواتا رہے گا تب تک وی آئی پی رہے گا۔ اس کارڈ کے مالک کی گورنمنٹ اور عوام خاص عزت کرے گی۔ جائز جگہوں پر، جائز مقامات پر وہ حکومت طے کرے گی، حکومت اور عوام کا، کہ وہ گورنمنٹ اور اپنے کمزور طبقے کو اوپر اٹھانے کے لیے سپورٹ کر رہے ہیں، ان کو عزت دینا ہمارا حق بنتا ہے۔ یہاں بھی ایک دوڑ لگ جائے گی، چھوٹا وی آئی پی یا پھر بڑا وی آئی پی، ان کو اقساط کے لحاظ سے چھوٹا وی آئی پی اور بڑا وی آئی پی بنایا جائے، ان کی سہولیات اور پروٹوکول بڑھاتے جاؤ۔ ان کو عزت اور پروٹوکول دینا بنتا ہے جو حکومت کو کمزور طبقے کو بہتر کرنے کے لیے، ان کی مدد کرنے کے لیے اپنی خدمات، روپیہ پیسہ پیش کرتے ہیں، نہ کہ جو موجودہ نظام میں عوام پر ظلم و زیادتی اور قوم و ملت کا نقصان کرتے ہیں۔ ہم ان کو یہ وی آئی پی پروٹوکول دینے پر مجبور ہیں، یہ ایک لعنت ہے۔